अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल शाकिर महमूद अवान देख रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में बहुत बड़ा सानिया हुआ है और खैबर पख्तूनख्वा की हिस्ट्री में इसको बताया जा रहा है कि ये बहुत बड़ा सानिया है जब क्लाउड बर्स्ट हुआ और उसके बाद जो सैलाब आया और उस सैलाब के नतीजे में गाँव के गाँव जो हैं वो बह गए और इस वक्त जो जानी नुकसान है उसकी सही तादाद अभी तक मालूम नहीं हो सकी। जो एनडीएमए है उनकी जानिब से बताया गया है कि 307 से ज्यादा लोग जो हैं वो जान की बाजी हार चुके हैं। इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में इस सैलाब से जो अजला हैं वो मुतासिर हुए हैं। कौन कौन से अजला हैं, इस हवाले से खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो है वो क्या इकदाम कर रही है, किन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है और एक ऐसी नागहानी आफत जो अचानक जो है आई और उसके बाद जो है वो अब खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत क्या इकदाम कर रही है, ये सारे हम जानेंगे। यार मोहम्मद खान न्याजी साहब वज़ीर आला के स्पोक्स पर्सन हैं, ये हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे बात करते हैं और इनसे सारी तफसीलात जो है वो जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम न्याजी साहब। वालेकुम सलाम शाकिर भाई, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? मैं यहाँ पे एक तस्दीक कर दूं, आई एम नॉट स्पोक पर्सन टू चीफ मिनिस्टर, आई एम फोकल पर्सन फॉर द डिजिटल मीडिया। चले जी, फोकल पर्सन आप हमसे बात कर रहे हैं। चले ये बताइएगा भाईजान, ये जो सानिया है इसके बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दें, फिर इसके बाद हम आपसे दीगर क्वेश्चन करते हैं। देखें, सानिया जो है सानिया से एक दिन पहले मैं आपको ये बताऊं कि आज से 6 दिन पहले मैं जहाँ पे बुनियर में पीर बाबा का जो इलाका है, वहाँ पे मैं खुद अपनी फैमिली के साथ गया था मज़ार पे हाज़िरी देने के लिए। तो अच्छा। वो बहुत खूबसूरत इलाका है और वो इलाका ऐसा है कि वहाँ पे एक छोटा सा दरिया जिसको हम खुर्द कहते हैं वो है। एक साइड के ऊपर रोड है, रोड के साथ बिल्कुल खुर्द बह रहा है और काफी लंबाई, मतलब काफी ज्यादा वो खुर्द बह रहा है। ऊपर पहाड़ी इलाका है, तो वो बहुत खूबसूरत मंजर था। वहाँ पे मज़ार है, वहाँ पे लोग ज़ायरीन आते हैं, वहाँ पे अकीदत के लिए दुआएं मांगते हैं, चादरें चढ़ाते हैं। तो बहुत अच्छा लगा मुझे। जिस दिन कल सवेरे, उससे पहले मैं अगर थोड़ा सा आपको बता दूं कि ये पहले इनिशियली क्लाउड बर्स्ट हुआ है बाजोड़ में। बाजोड़ में आपको पता है कि टारगेटेड ऑपरेशन हो रहा है। ऑलरेडी एक इलाका है मामून तहसील, वहाँ के जो आईडीपीज हैं, टीडीपीज जो हैं, टेम्परेरी डिस्प्लेस्ड पर्सन जो है, उनको बाजौड़ी के मुख्तलिफ इलाकों में सडल किया गया, जिसमें सबसे ज्यादा जो है वो, तो हमारा ज्यादा फोकस वहाँ पे था। पीडीए में ऑलरेडी अलर्ट जारी कर चुकी थी बाजौड़ के कुछ एरियाज के लिए, तो वहां पे रेस्क्यू और बाकी जो मकामी इंतजामिया थे वो अलर्ट थे। ये बाजौड़ में ही एक इलाका है सालारजई, तो वहां पे अचानक क्लाउड बस्ट आता है। क्लाउड बस्ट एक नेचुरल कैलामिटी है, आप इसको कह सकते हैं। और ये सब कुछ जो हो रहा है, जिसकी आपने पूछा है कि इसकी वजूहात क्या हैं, इसकी वजूहात ये है कि क्लाइमेट चेंज, हमारा पूरा क्लाइमेट चेंज, पाकिस्तान, और सबसे ज्यादा जो है हमारा शुमारी इलाका, चाहे वो गिलगित का है, चाहे वो आजाद कश्मीर का है, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा का पहाड़ी इलाका। आप तो खुद वहाँ देख चुके हैं कि वहाँ क्या सिचुएशन है। वहाँ पे छोटी छोटी वादियाँ, उनके चारों तरफ जो है बड़े बड़े पहाड़ होते हैं, तो अचानक से अगर 25 मिनट का बहुत सारे बादल आ जाते हैं। क्लाइमेट चेंज है, वहां पर दरख्तों की कटाई है, वहां पर मजीद नए दरख्त ना उगाना, ये सारे इस जी जी, बिल्कुल बिल्कुल सही है। तो बाजोड़ में ये आता है, उसके बाद बुनियर में आता है। अच्छा, जब बुनियर का वाकया है, बुनियर में एक पहाड़ी है, पीर बाबा से थोड़ा ऊपर जाए, तो वहां पे क्लाउड बस आता है। और वो मैं अगर आपको सादा अल्फाज में समझाऊं जिससे आवाम को भी समझ आए, कि हजारों टन पानी विद इन ए मिनट पहाड़ी के ऊपर गिरता है। और वहां पे जो बड़े बड़े पत्थर होते हैं, जिनका अपना वजन टनों के हिसाब से होता है, वो नीचे की तरफ गोली की रफ्तार से सफर करता है, और वहां पे जो सबसे पहला गांव आता है उसको मलियामेट कर देता है। 150 के करीब वहां पे घर थे, वो सारे। ये बता रहे थे कि जो ये क्लाउड बर्स्ट हुआ उसकी जी, क्राउड बस जब हुआ पीर बाबा के इलाके में। अच्छा, बुनियर अगर आपने विजिट किया हो, तो बुनियर में 5-6 तहसीलें हैं। न्याजी साहब ये बताइएगा कि ये जो क्लाउड बर्स्ट हुआ इसकी वजूहात जो हैं वो आप बता रहे थे, वो थोड़ा सा तफसील से बताइएगा। और उसके बाद कौन कौन से इलाके सबसे ज्यादा मुतासिर हुए हैं और
कितनी इस वक्त जो है वो लोग जो है जान की बाजी आ चुके हैं? देखिए, क्लाउड बस्ट का जो है, क्लाउड बस्ट की जितनी भी ये चीजें हो रही हैं, ये तूफानी बारिशें हो रही हैं, ये सैलाब आ रहे हैं, क्लाउड बस्ट हो रहे हैं, ठीक। फ्लश फ्लड आ रहे हैं, ये सारी की सारी मौसमियाती तब्दीलियां, और इसके बारे में इमरान खान कब से चीख रहे हैं। और उनकी उनकी जब हुकूमत थी तो उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा में बिलियन ट्री सुनामी स्टार्ट किया। उनकी जब फेडरल में हुकूमत आई तो उन्होंने 10 बिलियन ट्री सुनामी प्रोजेक्ट लॉन्च किया। इस वक्त वजीर अला खैबर पख्तूनख्वा की क़यादत में खैबर पख्तूनख्वा में बिलियन ट्री प्लस के नाम से प्रोजेक्ट चल रहा है। अभी 10 अगस्त तक हमने बूंद बूंद जो सरकारी मुहिम है उसको लॉन्च किया है। उसमें हमने तकरीबन कोई 34 मिलियन प्लांट जो है वो लगाई है। अभी 14 अगस्त के हवाले से हमने फिर फ्रूट ट्रीज जो हैं उनकी प्लांटेशन की है। तो जो क्लाउड बर्स्ट है, इसकी तो एक ही वजूहत है और वो है क्लाइमेट चेंज। अच्छा, इस पर मैं एक आर्टिकल पढ़ रहा था कि जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उनकी पोल्यूशन की सज़ा हम जैसे तरक्की पजीर ममालिक काट रहे हैं। हमारे ठीक है, हम यहाँ पे ठीक। दरख्त की कटाई कर रहे हैं, लेकिन हमारा इतना कार्बन फैक्टर नहीं है जितना तरक्की याफ्ता ममालिक है। उनकी गुनाहों की सज़ा हम जैसे बेगुनाह लोग इन हादसात की वजह से, कुदरती आफात की वजह से झेल रहे हैं। अच्छा, जहाँ तक सबसे ज़्यादा अफेक्टेड एरियाज हैं खैबर पख्तूनख्वा में, तो बुनियल सबसे ज़्यादा अफेक्टेड एरिया, जिसमें तकरीबन 200 के करीब अमवात हुई हैं, लोग शहीद हुए हैं, पूरे पूरे गांव मलियामेट हुए हैं। साथ में उसके साथ फिर आगे जाके शांगला में नुकसान हुए हैं, वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा अमवात हुई है। कुछ तौर में अमवात हुई है, थोड़ी बहुत कोहिस्तान जो है वो इफेक्ट हुआ है, स्वात में इफेक्ट हुआ है। आपको पता है स्वात में जब वो इंसिडेंट हुआ था दरिया के किनारे, तो उसके बाद फिर पीडीए में और रेस्क्यू 1122 को नई मशीनरी और बहुत सारी नई प्रोटोकॉल्स दे दिए गए थे। तो उन प्रोटोकॉल समझ जारी था, लेकिन एक मशीनरी को एक्वायर करने के लिए आपको एक पूरा प्रोसेस करना होता है, और बाजोड़ में हुआ है। तो ये जो मोस्टली जो मालाकंड और हजारा का जो रीजन है, मैं ट्विटर के ऊपर एक वीडियो देख रहा था, अगर मुझे मिल जाती है तो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। उसमें आप देखेंगे कि सेकंडों में, आधे घंटे में ये तूफानी सिचुएशन कैसे पैदा होती है। आसमानों में कैसे बादल एक जगह से दूसरी जगह अचानक मूव करते हैं, हजारों टनों पानी वहां पे बरसता है और फिर दूसरी जगह मूव कर जाते हैं। तो ऐसे लगता है जैसे कोई टारगेटेड ये चीज हो रही हो, कुदरत हमसे हमारे गुनाहों का बदला ले रही है। तो सर ये बताइएगा कि इस वक्त क्या इकदाम किए जा रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की तरफ से, और इस हवाले से सीएम साहब के क्या अहकाम हैं और क्या चीज़ें जो हैं वो की जा रही हैं, क्योंकि रास्ते जो हैं वो सारे जो हैं वो तबाह बर्बाद हो चुके हैं, तो एक्सेस जो है वो बड़ी मुश्किल है उन लोगों तक। अगर ये एक दो दिन में चीज़ें ना की गई तो वहां पर फिर खुराक की किल्लत भी आ सकती है, और जो लोग वहां पर मलबे तले दब चुके हैं उनकी उनको किस तरह उनका सर्च ऑपरेशन किया जाएगा? जी देखें, मैं ज़रा पीछे में थोड़ा सा कुछ ऐड करना चाहूँगा। जैसे ही बुनेर में वाक़या हुआ, तो बुनेर बहुत ज़्यादा डेवस्टेशन हुई है। अचानक से जो फ्लड फ्लैश आए हैं, और जो पीर बाबा का जो इलाका है वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुआ। इसके अलावा भी कुछ एरियाज हैं, लेकिन पीर बाबा का जो इलाका है, तो सीएम साहब ने फ़ौरन ही जो हेलीज जो है वो हम भेजे हैं। तो आपको पता है कि कल हमारा जो MI-17 हेली था, एक अफसोसनाक वाक़या हुआ है। उसमें हमारे जो हेली क्रैश किया, और उसमें हमारे 5 जो अमले के मेंबरान थे वो शहीद हुए हैं। और कल जो डेवस्टेशन हुई है उसकी बिना के ऊपर सीएम साहब ने आज फिर अहकाम दिए हैं। आज शोक मनाया गया है, खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तानी झंडे को हाफ लहराया गया है। सीएम साहब ने कल ही 50 करोड़ रुपए के फौरी फंड रिलीज किए हैं। स्पेशल मॉनिटरिंग रूम बना है, जहाँ से 24/7 तमाम जितने भी इलाके हैं उनको मॉनिटर किया जा रहा है। वहाँ पे जितना भी अमला है, वहाँ पे जितने भी हमारे अवामी नुमाइंदे हैं। मैं अगर बुनियर की बात करूँ तो बुनियर में हमारे चेयरमैन पाकिस्तान तरीके साहब बैरिस्टर गौर साहब खुद फील्ड में मौजूद हैं। हमारा जो सूबाई वजीर हैं बराए खेल और नौजवान फ़खर जान, वो ज़ाते खुद वहाँ पे मौजूद हैं। हमारे जो टीडा चेयरमैन हैं NPA कबीर खान, वो ग्राउंड पे मौजूद हैं। हमारे MPA रियाज खान साहब का
ایڈوائزر ٹو سی ایم فار CLW وہ وہاں پہ موجود ہیں، DC کمشنر جو بھی ہیں وہ سارے وہاں پہ فیلڈ میں موجود ہیں اور کام کر رہے ہیں۔ میں تھوڑا سا اگر آپ کو کہوں کہ CM صاحب نے آج ڈیسیزن لیا ہے اور تقریباً 3.5 بلین روپیز جو ہیں فنڈ اس کو جاری کیے ہیں، جس میں سے 1 بلین ریسکیو اور ریلیف کے لیے کیے گئے ہیں اور 50 کروڑ روپے کل کیے گئے تھے۔ اس کے علاوہ 1.5 بلین جو ہے وہ جو مواصلات ہمارا تباہ ہوا ہے، سڑکیں ہماری جو ہیں، بجلی کا جو نظام ہمارا وہ ہوا ہے، تو اس کو کرنے کے لیے تقریباً ہمارا 3.5 ارب روپے تو وزیر اعلیٰ صاحب نے کچھ ریلیز کیا۔ وزیر اعلیٰ صاحب خود ان تمام چیزوں کو مانیٹر کر رہے تھے اور آج خود وہ اپنے عوام کے بیچ جانے کے لیے اور وہاں پہ جو ریسکیو اور ریلیف اقدامات ہو رہے ہیں ان کو دیکھنے کے لیے وہاں پہ گئے ہیں۔ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ہمارے جو ہیلتھ منسٹر ہیں ایڈوکیٹ احتشام، وہ بذات خود وہاں پہ بونیر میں موجود ہیں اور اپنے ساتھ میڈیکل ایمبولینسز اور فیلڈ جو ہمارے پاس وہیکلز ہیں فیلڈ ہاسپٹلس کی وہ لے کے گئے ہیں۔ مردان ایڈجسٹنٹ ڈسٹرکٹ ہے پونیر کے، تو وہاں سے WCC کی جو مشینری ہے صفائی کی اور اس کی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے جب یہ سیلاب آتے ہیں تو بہت سارا گند اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ اپنے ساتھ لے کے آ جاتی ہیں، تو WCC کی جو ٹیمیں ہیں مردان کی وہ وہاں پہنچ چکی ہیں۔ اچھا، مجھے نیائی صاحب یہ بتائیے گا کہ وفاق کی طرف سے کتنی سپورٹ جو ہے وہ KP کو کی جا رہی ہے؟ کل یہ خبر سامنے آئی تھی کہ وفاقی وزیر جو خزانہ ہے انہوں نے رابطہ کیا تھا مشیر خزانہ KP سے، تو وفاق کی طرف سے کیا جو ہے وہ مدد کی جا رہی ہے؟ اور پھر پنجاب حکومت کی طرف سے بھی یہ کہا گیا کہ وہ KP کے ساتھ جو ہے وہ ان کو رابطہ کیا گیا ہے یا ان کی مدد کے لیے جو ہے وہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم ہر طرح سے آپ کو ریسکیو کریں گے، آپ کی مدد کریں گے، اس کے بارے میں بتا دیں۔ جی بالکل، وزیر اعظم شہباز شریف کی طرف سے وزیر اعلیٰ صاحب سے رابطہ کیا گیا اور مکمل تعاون کی یقین دہانی کی گئی ہے۔ اسی طرح جس طرح آپ نے کہا ہے وفاقی ہمارے جو وزیر خزانہ ہیں انہوں نے ہمارے مشیر خزانہ خیبر پختونخوا مزمل احسن سے بات کی ہے اور افسوس کا اظہار کیا اور ساتھ میں مکمل تعاون کی یقین دہانی کی۔ مریم نواز شریف کی طرف سے وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے رابطہ کیا گیا ہے اور افسوس کے ساتھ ساتھ مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی گئی ہے۔ اس وقت دیکھیں ہم ریسکیو آپریشن میں چل رہے ہیں، تو ریسکیو میں اس وقت ہمارے ساتھ فیلڈ کے اوپر بونیر میں باقی جگہوں میں الخدمت فاؤنڈیشن جو ہے وہ کام کر رہی ہے، بچا خان فاؤنڈیشن کام کر رہی ہے، لوکل جو رضاکار تنظیمیں ہیں وہ فاؤنڈیشن کام کر رہی ہے، باجوڑ میں جاہد جان فاؤنڈیشن ہے، وہ کافی ہیں، آپ ان کی ٹویٹر کے اوپر آپ ان کو دیکھتے ہوں گے، وہ وہاں پہ ایکٹیو ہیں، وہ کام کر رہے ہیں۔ ڈائریکٹریٹ آف یوتھ کے جتنے بھی آفیسز ہیں چاہے وہ سوات میں ہوں، چاہے وہ بونیر میں ہوں، چاہے وہ کوہستان میں ہوں، سورور میں ہوں، ان کے ساتھ جتنے بھی نوجوان رجسٹرڈ ہیں رضاکار وہ جا کے فیلڈ میں کام کر رہے ہیں۔ بہت سارے لوگ آ رہے ہیں۔ میری ایک ریکویسٹ ہوگی آپ کے پروگرام کے توسط سے کہ جو لوگ آنا چاہتے ہیں تو فی الحال آنے کی بجائے، کیونکہ روڈ انفراسٹرکچر تباہ ہے، روڈ انفراسٹرکچر کی حالت ٹھیک نہیں ہے، تو وہ وہاں پہ مقامی لوگوں کے ذریعے ہی امدادی سامان پہنچائیں۔ اس وقت ہمارا جو سب سے میجر وہ ہے انیشیل جو ہے وہ ریسکیو کرنا، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کی جانیں بچائی جا سکے۔ جو وہاں پہ نقصانات ہوئے ہیں وہ ان امیجنیبل نقصانات ہیں۔ بالکل، آپ نے درست کہا کہ امدادی سرگرمیاں جو ہیں وہ مشکل ہو رہی ہیں، تو جس طرح سارا انفراسٹرکچر جو ہے وہ تباہ ہو چکا ہے، تو KP اس کے لیے کیا نیکسٹ ان کے پاس کیا پلان ہے کہ کس طرح امدادی سرگرمیاں کی جائیں گی اور پھر ان لوگوں کو خوراک جو ہے وہ کس طرح پہنچائی جا رہی ہے، یا اس حوالے سے کیا آپ کی پلاننگ ہے؟ جی بالکل ایسا ہے کہ کل رات بلکہ کل دن سے بٹاگرام، شانگلہ، پورن جو تحصیل ہے وہاں کی تقریباً 6-7 ان کے روڈ ہیں وہ سارے اوپن کر دیے گئے ہیں، جہاں جہاں پہ لینڈ سلائڈنگ ہوئی تھی، جہاں جہاں پہ سیلابی ریلے اپنے ساتھ ملبہ اور پتھر لے کے آئے تھے وہ صاف کر دیے گئے ہیں۔ بونیر میں چونکہ کافی وہ ہوا ہے تو پیر بابا کے لیے کل رات کو ہی 4 سے زیادہ بلکہ رات 4 بجے تک کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں، ہیوی مشینیں جو تھی وہ پہنچا دی گئی تھی تاکہ روڈ جو بلاک ہیں ان کو بحال کر دیا جائے۔ روڈ کی بحالی کا کام اس وقت سب سے پہلی پرائیورٹی ہے۔ جو کل ہی ڈائریکٹریٹ
جو ہے ہیلتھ ڈائریکٹریٹ کی طرف سے تمام ہاسپٹلز میں جو 9 ڈسٹرکٹ ہیں ان میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی تھی. ایکسٹرا ان کو ڈاکٹرز پرووائڈ کیے جا رہے ہیں, میڈیکل اسٹاف پرووائڈ کیا جا رہا ہے, میڈیسن پرووائڈ کی جا رہی ہیں. تو انشاءاللہ یہ امید رکھیں کہ افیکٹڈ جو ایریاز ہیں یہاں پہ خوراک اور دوائیوں کی اور میڈیکل کی کمی کوئی نہیں آئے گی. خیبر پختونخوا حکومت ویجیلنٹ ہے, اور فنڈ جو ہیں وہ فنڈ جو جن کے اوپر ہمارے اوپر تنقید کی جاتی تھی کہ وہ سرپلس فنڈ کا کیا کرنا ہے, تو آج وہ سرپلس فنڈ ہمارے پاس موجود ہے. الحمدللہ ہمارے پاس اپنے پیسے ہیں, تو ہم انشاءاللہ اس سے وہ خرچ کرنے جا رہے ہیں. چلیں, یہ تو بڑی اچھی بات ہے کہ سرپلس جو بجٹ تھا, فنڈ تھا, اس کو استعمال میں لانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. مجھے لاسٹلی جو ہے وہ یہ بتا دیجیے گا کہ آپ کیونکہ ان سارے ایریاز کے اندر خود گئے ہیں, وہاں کے سارے جو جغرافیکل ڈائنامکس ہیں وہ آپ جانتے ہیں, تو یہ جو جاں بحق ہونے والے افراد کی تعداد ہے وہ کس حد تک جا سکتی ہے؟ اب تو 300 پلس ہو چکا ہے, تو آپ کو کیا نظر آتا ہے کہ یہ کتنا بڑا نقصان ہے, کتنا بڑا سانحہ ہے؟ اور کے پی کی تاریخ میں اس سے پہلے سانحات جو ہیں وہ ہو چکے ہیں, تو اس سانحے کو آپ اس بارے میں تھوڑا سا بتا دیں. دیکھیے جی, انسانی زندگی چاہے وہ ایک ہو یا چاہے وہ ہزاروں, قیمتی ہے. ایک انسان جو ہے وہ بھی ہمارے لیے اہمیت رکھتا ہے جتنے ہمارے لیے ہزار انسان اہمیت رکھتے ہیں. اگر آپ دیکھیں 2008-2005 میں جو زلزلہ آیا تھا, اس سے بھی کافی ہزاروں کی تعداد ہوئی تھی, اور یہ ایک سلسلہ چلا آ رہا ہے. ہر سال, ہر 2 سال بعد یہاں پہ زلزلے اور سیلاب آتے ہیں. موسمی تغیراتی تبدیلیاں جو ہیں, جو میں پہلے بھی آپ کو میں نے بتایا کہ ترقی یافتہ ممالک کی کردہ گناہوں کی ہمیشہ ہم ترقی پذیر ممالک کو سزا مل رہی ہے. اور خان صاحب یہ بہت پہلے جان چکے تھے کہ پاکستان ٹاپ 10 کنٹریز میں ہے جو موسمی تغیراتی تبدیلی کی وجہ سے سب سے زیادہ افیکٹ ہوگا. آج صرف نہ آپ خیبر پختونخوا کی مثال لیں, بلکہ آپ جی بی کو دیکھ لیں, آپ اے جے کے کو دیکھ لیں, وہاں پہ کیا سچویشن چل رہی ہے, وہاں پہ کیا حالات ہو رہے ہیں. تو ہم تو یہ چاہتے ہیں, ہماری دعا ہے کہ نقصانات کم سے کم ہوں, جتنی ہم بتا رہے ہیں اتنی ہی ہو, اس سے مزید آگے نہ بڑھیں, لیکن نقصانات بڑھیں گے. دراصل غور صاحب کہہ رہے ہیں کہ بریئر میں بہت سارا نقصان ہوا ہے. ابھی جو ہم ریسکیو آپریشن ہم کر رہے ہیں, اس سے پھر ہمیں اندازہ ہوگا کہ مزید کتنی اموات ہوئی ہیں, کتنے لوگ مزید پانی اور سیلابی نیلے کی نظر ہوئے ہیں. کوشش ہماری ہے کہ جلد جتنی, کیونکہ دیکھیں سب سے پہلے آپ کی زندگی بچانی ہوتی ہے, بعد میں پھر یہ چیزیں روڈ ڈیولپمنٹ, اسکول ڈیولپمنٹ, اسپتال ڈیولپمنٹ, یہ باقی باتیں ہیں, یہ انسانوں کے لیے بنائی جاتی ہیں. تو سب سے پہلے ہم ان کو, جب تک ہم ریسکیو آپریشن کر رہے ہیں اور اس کے لیے ہم پوری کوشش کر رہے ہیں, پوری ویجیلنٹ ہیں, ٹیم صاحب خود فیلڈ میں ہیں, ہمارے منسٹر, ہمارے جو مقامی نمائندے ہیں وہ فیلڈ میں ہیں. کل کمشنر مالا کنڈو سے وہ مختلف ڈسٹرکٹ کا وزٹ کیا, چیف سیکرٹری صاحب سے ہیں, وہ اس وقت مانیٹرنگ ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں, جو ایڈمنسٹریٹو چیزیں ہیں ان کو, تاکہ اس میں کوئی کمی بیشی نہ آئے, اور عوام جو ہیں جس وقت افیکٹڈ ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ ریلیف پرووائڈ کیا جا سکے, اور جو بھی ریکوائرڈ چیزیں ہیں وہ ان تک پہنچائی جا سکیں. ٹھیک سر, لاسٹلی بتا دیجیے گا کہ کیا کے پی حکومت کوئی فنڈ اکاؤنٹ کوئی جنریٹ کرنے جا رہی ہے جس کو وزیر اعلیٰ فنڈ یا پھر عمران خان سیلاب متاثرین فنڈ اس طرح کا نام دے کر, تاکہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں جو دیار غیر میں بیٹھے ہیں, بہت زیادہ پریشان ہیں, وہ مدد کرنا چاہتے ہیں, تو ان کے لیے کیا طریقہ کار بنا رہے ہیں؟ جی, اس پہ پارٹی باقاعدہ مشاورت کرے گی, اور پارٹی مشاورت کے ساتھ, پارٹی لیڈرشپ کے مشاورت کے ساتھ انشاءاللہ یہ اسٹیپ لیا جائے گا. اور جب بھی ہم یہ اسٹیپ لیں گے تو انشاءاللہ ہم بتا دیں گے کہ اس کی ڈیٹیلس کیا ہیں, اکاؤنٹ نمبر ہمارے کیا ہیں, وہ فنڈ ہوگا وہ کس طرح ہوگا. تو پارٹی کی مشاورت سے انشاءاللہ سین صاحب جو بھی ڈیسیژن لیں گے تو وہ آپ سب کو بتا دیا جائے گا. نہیں صاحب, ان متاثرہ گاؤں کو, شہروں کو, اضلاع کو دوبارہ ری بلڈ کرنے میں کتنا عرصہ درکار ہوگا, اور اس کے اوپر کتنا جو ہے وہ خرچ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, جو نقصانات ہوئے وہ تو اربوں کے ہیں, بلکہ میں اگر آپ کہوں کربوں کے ہیں. سوشل میڈیا کے اوپر میں دیکھتا تھا کہ ایک بندہ, اس کے فیملی کے 22 لوگ اس میں سیلابی رہنے میں فوت ہوئے ہیں, اموات ہوئی ہوتی. اب اس کے لیے اگر آپ دنیا جہاں کی محل بھی بنا لیں تو اس کے لیے تو زندگی کچھ ہی نہیں ہے جب اس کے اپنے اس دنیا میں نہیں رہے. تو اربوں کا نقصان ہوا ہے. تو پی ڈی اے میں جب اسیسمنٹ کرے گی, یہ
रेस्क्यू के बाद जब प्रॉपर सारी असेसमेंट होगी तब हम कंफर्म आपको बता सकेंगे कि कहाँ पे हुआ। अच्छा, इस वक्त जो कतर चैरिटी है या मुस्लिम एड हैं या बाकी जितने भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन हैं वो भी ये अप्रोच कर रहे हैं कि गवर्नमेंट के पास को और अपनी मुकम्मल सपोर्ट का वो भी करेंगे इंशाल्लाह। तो ये एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस है। तो फर्स्ट फेज में हमारी कोशिश ये है कि हम रेस्क्यू करें और जो लोग बेघर हुए हैं उनको कहीं टेम्पररी जाके आप बात करें ताकि कम से कम थोड़ा सा हम उनको रिलीफ प्रोवाइड कर सकें। बाकी जो आप डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, नुकसानात की बात कर रही है, इट्स ए लॉन्ग टर्म प्रोसेस और इंशाल्लाह हमारी कोशिश होगी जिस तरह बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा हुआ कि खैबर पख्तूनख्वा हर नुकसान का उजाला करेगी इंशाल्लाह। बिल्कुल जी, फोकल पर्सन वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर यार मोहम्मद खान न्याजी जो हैं वो हमारे साथ मौजूद थे और उन्होंने अफसोसनाक खाने से मुतल्लिक तफसीलात बताई और इसमें कितना जानी, माली और इंफ्रास्ट्रक्चर दीगर जो नुकसानात थे उस हवाले से भी उन्होंने आगाह किया और ये बताया कि जल्द जो है इस हवाले से जो है वो पार्टी मुशावरत के बाद जो है वो फंड रेजिंग भी की जाएगी जिसमें तमाम लोगों को जो है वो वहाँ पर उनको बिल्ड किया जाएगा, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाएगा और इसके साथ साथ जो अहम चीज थी कि जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के पास सरप्लस था, फंड था, अब उसको जो है वो इस्तेमाल किया जा रहा है और मुश्किल वक्त में जो है वो किसी की तरफ खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत नहीं देख रही। हम दुआ को हैं कि अल्लाह ताला जो लोग जो हैं वो इस साने में शहीद हो चुके हैं, जान बहक हो चुके हैं, जान की बाजी हार चुके हैं, अल्लाह ताला उन्हें गरीब की रहमत में जगह दे और उनकी फैमिलीज को सब्र अता करे। हम कोशिश करेंगे कि हम बोनेर में या मुतासर इलाकों में जाकर वहाँ की सूरत हाल भी आपको बराह रास्त दिखाएं। हमें इजाजत दें। अल्लाह हाफ़िज़।